जमात जैसी भी पाक नेक हो, मुआशरा तो तभी चलता है ना जब उनमें एक को आगे किया जाए। बात समझ नहीं आई आप? बस ये मौका आ गया। कब आया मौका? ये नबी करीम अलैहिस्सलाम दुनिया से विसाल फरमाने वाले हैं, दुनिया से पर्दा फरमाने वाले। अब वाबिया ये कहते हैं कि उस वक्त सरकार बीमार ज्यादा थे और ताकत नहीं थी। मेरा ईमान ये कहता है ताकत का मसला नहीं था, सरकार की ताकत को का मुआवजना हम अपने आप से हिसाब से कर ही नहीं सकते, क्योंकि सही अहादीस में मौजूद है कि जन्नती एक आदमी में 1000 आदमी, दुनिया के 1000 आदमी में जितनी ताकत होती है ना, जन्नती एक आदमी को दुनिया के 1 आदमी की ताकत मिलती है, मिलेगी। यानी 1000 आदमी की ताकत अगर दुनिया के 1000 आदमी जो हम हैं, 1000 की ताकत एक जगह जमा की जाए, इतनी ताकत जन्नती एक आदमी में होगी। और ये बड़ा लंबा बाब है जी हाँ। इसीलिए अहादीस में आता है 72 साल तक वो जो है ना खलवत में जब जाएंगे तो 72 साल गुजरेंगे। बात समझ रहे हैं आप? ये ताकत का ही समर है ना। 72 साल आखिर किस तरह वो तखलिया कर सकते हैं? इसीलिए कि 1000 आदमी की ताकत होगी उनके अंदर, यह हदीस में मौजूद है। और हुजूर को अब ये सुनना दिल के कानों से, भाभीियों क्या पता इन बातों का, ना इन बरीकियों में वो जाते हैं। हमारे आका को इस दुनिया में अल्लाह ने 40 जन्नतियों जितनी ताकत अता फरमाई। सियासत तशरीह में ये मौजूद है, मैं आपको दिखा सकता हूं। ये मिसल बनते फिरते जो चौथे दाड़े मुंह अट जाते। और मैं आख्या दंद तेरे कोझे ने, मुंह तो बंद कर अपना। उस आके करता तो है, हुण हुंदा ही नहीं। ते मैं आख्या मुकाबला ओदे नाल करना पिया। ओ कमलिया, 40,000 बंदे में जितनी ताकत होती है ना, इतनी हुजूर में ताकत है। कहो सुभान अल्लाह। क्यों? जब एक बंदे जन्नती में 1000 की ताकत होती है, तो 40 जन्नतियों की हुजूर में ताकत हो तो कितने 40,000 बंदे की ताकत हुई। हुजूर को निरे मसले ही बताते थे। गज़वा खंदक देखो ना, सारे सहाबा ने कुदाड़े मार मार के कहा जी ये पत्थर हमसे नहीं टूटता। हुजूर ने एक ही सट मारी जनाब, रेगा रेगा करके रख दिया और फरमाया निरी इसकी सिर्फ तोड़ ही नहीं देता, इसकी चमक में मैंने शाम भी देख लिया, ईरान भी देख लिया है। ये सब तुम फतह कर। अब भाभीियों को इस बारीकी का पता ही नहीं। मैंने कहा सियासत्ता में अगर ये ना मौजूद हो ना, 40 जन्नतियों की ताकत है हुजूर में, मुझे पकड़ लेंगे। और ये भी मैं हदीस से दिखाऊंगा कि एक जन्नती में 1000 बंदे दुनिया की ताकत है। तो मुस्तफा की ताकत तो जो दुनिया में है तुम उसका मुआवजा नहीं कर सकते। और शिया को क्या पड़ी है जी? इतनी ताकत वाली हस्ती को कहते हैं मजबूर हो गए थे। अच्छा, मैंने कहा जो दुनिया से मजबूर हो जाए वो रसूल हो सकता है? और गंदियो, गंद अपना अपने पास रखो, मुतद्दी क्यों करते हो? आगे क्यों बढ़ाते हो जी? एक गटर बड़ा सारा बनवा लो अपने अंदर, ताकि बाहर ना निकल सके। अंदर ही सारा गंद रखो अपने। ये फिजा मसमूम करता है जो गंद तुम निकालते हो। हाँ, मजबूर नहीं है, आज फैसला हो गया। बस आखिरी बात है, आपकी आजमाइश ज्यादा नहीं करनी। नबी करीम अलैहिस्सलाम, मैं कहता हूं ताकत की कमी नहीं थी। आज अल्लाह ने फरमाया हबीब, हर वक्त जमातें कराना काम नहीं है दीन का। आज जमात पर नहीं जाना। कभी जमात पर जाने से फैसला होता है, कभी ना जाने से होता है। आज नहीं जाना, बस जरा रुक के जाना। खास बात हो रही, सुनियों को इस बात में समझ आ रही है आपको या नहीं? मैं ये कहता हूं कि ताकत वाली बात नहीं। फरमाया आज नहीं जाना। क्यों? फरमाया मेरे हबीब ये खास बात है, फैसला आपकी दुनिया पे होते हुए इस दुनिया जाहिरी में हो जाना चाहिए, वरना जंग होगी, लड़ाई होगी। क्यों? कि तेरे और मेरे बगैर ये फैसला करे कौन कि इन पाकों में ज्यादा पाक कौन है, इन जन्नतियों में बड़ा जन्नती कौन है। बात समझ आ रही? ये अंदर की बात है। अल्लाह रसूल के बगैर ये फैसला कर भी कोई नहीं सकता, क्योंकि तकवा तो बात ही अंदर की है, बाहर वालों को क्या पता जी। फरमाया ये फैसला हो जाना चाहिए, आज जाना नहीं। ठीक है, नहीं जाते। अब पहली सफ लग गई, दूसरी लग गई, सहाबा किराम मौजूद है,
خاص دن تھے جو دور تھے وہ بھی آ گئے تھے. سن لیا تھا نا بس سرکار کو آپ کے بارے میں سنی تھی خبر نا, تو بے چین ہو گئے. شام تک لوگ آ گئے تھے, دور دور سے آ گئے تھے. تو صفیں جب لگ گئیں, حضور مسلح پر نہیں آئے, مسلح پر نہیں آئے. حضرت بلال تو اٹھ کے نا باری کے پاس جاتے, پھر ادھر آتے, پھر جاتے, پھر آتے. بعض نمازی ذرا تیز ہوتے ہیں, ان کو جلدی مطلب شروع ہو جاتا ہے جی مسئلہ. تو حضرت بلال بھی بڑے منتظم تھے نا, تو سب صدیق آ رہے, دو ہے چھک پھوڑ تھوڑا جینج کر, تو جائیں واپس آئیں, ادھر جائیں ادھر آئیں. ہے جی. اب جو بڑے متین اور زیادہ سنجیدہ طبع کے صحابہ کرام تھے, وہ بھی تھوڑی تھوڑی گردنیں اٹھا کر باری کی طرف دیکھیں. ایسا ہوا کبھی نہیں, آج خاص بات ہے. اب جو تھوڑے تھوڑے جو ہے نا گھٹنوں کے اوپر کھڑے ہونے شروع ہو گئے ایسے, مطلب اب تو میں تو پیروں پر کھڑا ہوں نا, مطلب گھٹنے کے اوپر ہو کر نا پھر تھوڑا اونچی ہو کر دیکھے بھائی تشریف نہیں لا رہے, کافی دیر ہوگی. اتنے میں آواز آئی بلال. حضرت بلال گئے, فرمایا ایک تو حضرت علی کو بھی بلاؤ, علی کو بھی بلاؤ. حضرت علی بھی گئے. فرمایا نمازی سب آ گئے یا رسول اللہ؟ سب آ گئے. بیٹھے ہیں؟ بیٹھے. نماز کا انتظار ہے؟ جی انتظار. فرمایا علی تم جا کر اعلان کرو, کہو کسے مرو ابا بکر فلیصلی بالناس. ان میں ابو بکر بھی بیٹھا ہے, بیٹھے ہیں. فرمایا اس کو کہو کہ جماعت کرا دے. بلال تم بھی جاؤ, کہہ دو. حضرت عائشہ صدیقہ بولی, باقاعدہ بولی. لوگ کہتے ہیں عائشہ سفارش کرتی ہوں گی ام المومنین. میں کہا کمڑیا, اس سچے گھر کی عادتوں کا تجھے کیا پتہ؟ لالچ میں یہ سودا نہیں کیا انہوں نے, تیرا دماغ خراب ہے. صدیقہ نے یہ لفظ کہیں نہیں بولا کہ میرے ابے کو امام بناؤ, یہ بولا کہ حضور کسی اور کو کہہ دیں, اور نرم دل ہے, آپ نہیں جائیں گے تو مسلح پہ میرا ابا کیسے کھڑا ہوگا؟ اس سے تو برداشت. یہ بخاری شریف میں لفظ دکھا سکتا ہوں, اور احتجاج تبرسی میں شیعہ کی کتابوں میں بھی دکھا سکتا ہوں. فرمایا تم چپ کرو, میں نے کہا ابو بکر کو جماعت کرا. پھر بولی وہ اتنا تحمل نہیں کر سکیں گے, نرم دل ہیں, کیسے کھڑے ہوں گے؟ فرمایا تم چھڑکا رسول اللہ نے. فرمایا چپ نہیں کرتی تم, نرم دل ہے, مجھ سے زیادہ صدیق کا مزاج جانتی ہو تم, چپ کرو. بلکہ وہاں بڑا تنبیہ کا جملہ بولا کہ تم یوسف کے بھائیوں کی طرح کیا رد و قضا کرتی ہو, چپ کرو. چپ کر گئی, سہم گئی. فرمایا محمد رسول اللہ کے بارے میں تمہیں پتہ ہے وہ اپنی مرضی سے بات نہیں کرتا. میں نے اس صف میں امامت کا فیصلہ اپنے رب سے کروایا ہے, میرے اللہ کا حکم ہے محمد تیرے مسلح پہ کھڑا ہوگا تو ابو بکر صدیق کھڑا ہوگا. اب کسی کو بولنے کی کیا گنجائش ہے؟ حالانکہ فقہ کا قاعدہ کیا ہے؟ علماء تشریف فرما ہے, شرح وقایہ میں موجود ہے پوری ترتیب, یہ باب الامامہ میں, کہ جب امامت کے لیے جب ایک صف لگ جائے مسلمانوں کی تو امام کون بنے؟ علماء لکھتے ہیں جو سب سے اچھا قاری ہو وہ امام بنے. پھر لکھتے ہیں کہ احق بالامامہ, پہلے تو قاری ہے, قاری نہیں اقرا, جو سب سے اچھا قاری ہو وہ جماعت کرائے. سوال ہوا جی اگر سارے اچھے قاری ہوں تو پھر مطلب ساری صف ہی چنگے قاریاں دی ہوئے تو پھر؟ فرمایا عالم بالسنہ, جو حدیث کا شریعت کا بڑا عالم ہو وہ امامت کرے. کہا جی اگر سارے ایک جیسے عالم ہو تو پھر؟ فرمایا اورا, پھر ان میں جو زیادہ متورع ہو متقی ہو وہ آگے کھڑا ہو. پھر سوال ہوا کہ اگر سارے ہی برابر متقی ہوں تو پھر؟
حالانکہ یہ دنیا میں